बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू द ग्रामर ऑफ साइंस। डियर स्टूडेंट्स, आज हम क्लास 10 केमिस्ट्री बुक के यूनिट 10 हाइड्रोक्सी कंपाउंड्स की स्टडी करने जा रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें लेक्चर सीरीज की तो लेक्चर सीरीज में ये हमारे पास लेक्चर नंबर 13 है। सबसे पहले हम इसकी आउटलाइन देख लेते हैं। यहाँ देखें, यहाँ हमारे पास आउटलाइन ओपन है और इस आउटलाइन के अकॉर्डिंग हम सबसे पहले स्टडी करेंगे 10.1 आर्टिकल को, विच इज अबाउट मैन्युफैक्चरिंग ऑफ इथानॉल। 10.2 में हम स्टडी करेंगे कंबस्टन ऑफ अल्कोहल्स। 10.3 इज अबाउट रोल ऑफ अल्कोहल्स इन द फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री। 10.4 इज अबाउट रोल ऑफ अल्कोहल इन द कॉस्मेटिक इंडस्ट्री। और लास्ट बट नॉट लीस्ट वी विल स्टडी in 10.5 article impact of alcohols on everyday life, public health. इसमें अगर हम बात करें असेसमेंट फ्रेमवर्क की तो कोई भी टॉपिक ऐसा नहीं है जो एक्सक्लूडेड है, यानी इस चैप्टर के सारे टॉपिक आपकी एग्ज़ाम में जो हैं वो इंक्लूडेड हैं। एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें तो सारे के सारे टॉपिक जो हैं वो इंक्लूडेड हैं। तो इस पूरे चैप्टर की हमने स्टडी करनी है, किसी भी टॉपिक को हमने स्किप नहीं करना। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं और अंडरस्टैंड करते हैं इन टॉपिक्स को वन बाय वन। डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम स्टडी कर लेते हैं इंट्रोडक्शन टू हाइड्रोक्सी कंपाउंड्स। अब ये जो वर्ड है हाइड्रोक्सी, अगर आप इसके वर्ड के ऊपर गौर करें तो हाइड्रो का वर्ड कहाँ से निकला है? हाइड्रोजन। एंड ऑक्सी मीन ऑक्सीजन, यानी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को कंबाइनली हम क्या कह रहे हैं? हाइड्रोक्सी। और कंपाउंड्स क्यों? ऐसे कंपाउंड्स जिसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन कंबाइनली आती है, उनकी स्टडी हमने इस चैप्टर में करनी है। अब वो कौन से कंपाउंड है? वो कंपाउंड हमारे पास हैं अल्कोहल्स। अल्कोहल एक ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसमें हाइड्रोक्सिल ग्रुप जो है वो एग्जिस्ट करता है। इस वजह से हम इसको कहते हैं हाइड्रोक्सी कंपाउंड्स कहते हैं। अच्छा, इंट्रोडक्शन में सबसे पहले हम इसको डिफाइन अगर करें तो हाइड्रोक्सी कंपाउंड्स आर ऑर्गेनिक कंपाउंड दैट कंटेन वन और मोर हाइड्रोक्सिल ग्रुप, यानी एक या एक से ज्यादा अगर हाइड्रोक्सिल ग्रुप एग्जिस्ट कर रहा है, दैट मीन OH ग्रुप अटैच टू अ कार्बन एटम, तो उसको हमने कहना है हाइड्रोक्सी कंपाउंड्स कहना है। जनरल फार्मूला की अगर हम बात करें तो जनरल फार्मूला ये अल्काइल ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है R, और साथ में हमारे पास OH ग्रुप अटैच है। यानी अल्काइल ग्रुप के साथ अगर OH ग्रुप अटैच है तो दैट मीन ये हमारे पास जो है वो हाइड्रोक्सी कंपाउंड्स हैं। अच्छा, अगर हम इसकी क्लासिफिकेशन की बात करें कि हाइड्रोक्सी कंपाउंड्स को हम फर्दर क्लासिफाई करते हैं इनटू 3 क्लासेस। एक क्लास जो है वो है अल्कोहल्स की, इसे हम कहते हैं एलिफेटिक हाइड्रोक्सी कंपाउंड्स। एलिफेटिक मीन कि ये ओपन चेन है। अल्कोहल में ये हाइड्रोक्सी अल्कोहल में ही लाई करती है, तो लेकिन अल्कोहल को हम फर्दर कैटेगराइज करते हैं इनटू 3 क्लासेस। एक क्लास में ये होता है कि ये ओपन चेन मॉलिक्यूल होते हैं, और एक में जो है जैसे फिनोल्स हैं, ये क्या है? एरोमेटिक है, दैट मीन क्लोज चेन है, यानी OH ग्रुप लगा होगा लेकिन ये क्लोज चेन हो जाएंगे, रिंग फॉर्म करेंगे, इस वजह से हमने इसको फिनोल कहा है। और लास्ट बट नॉट लीस्ट विच वन इज इनोल। लेकिन आपके चैप्टर में ये जो इनोल्स हैं ये बेसिकली कार्बन कार्बन के दरमियान अगर डबल बॉन्ड एग्जिस्ट करे और OH ग्रुप अटैच हो तो इसे हम इनोल्स कहते हैं। इन तीनों में डिफरेंस आप लोगों को समझ आ गई कि एलिफेटिक हम कहते हैं ओपन चेन, अगर OH ग्रुप अटैच है कार्बन के साथ लेकिन वो ओपन चेन है। ओपन चेन का मतलब है कि अगर जो टर्मिनल कार्बन एटम्स हैं वो आपस में लिंक नहीं है, आपस में कनेक्टेड नहीं है, तो हम इसको कहते हैं ओपन चेन, और इनको हम नाम देते हैं अल्कोहल्स का। इस यूनिट के अंदर हमने इन्हीं की स्टडी करनी है। नेक्स्ट हमारे पास एरोमेटिक है। एरोमेटिक में क्या होता है कि क्लोज चेन होती है, कार्बन जो टर्मिनल कार्बन एटम्स हैं वो आपस में लिंक होते हैं। और इनोल्स में क्या होता है कि जो हमारे पास कार्बन कार्बन जो बॉन्ड है ये डबल बॉन्ड एग्जिस्ट करता है, इस वजह से हम इसको इनोल्स कहते हैं। ये तीनों ही बेसिकली अल्कोहल्स ही हैं, लेकिन हमने इसकी एलिफेटिक हाइड्रोक्सी कंपाउंड्स की अभी स्टडी करनी है और इनको देखना है इस चैप्टर के अंदर, अल्कोहल्स को। तो बच्चों, सबसे पहले हम देख लेते हैं मैन्युफैक्चरिंग ऑफ इथानॉल, विच इज 10.1 आर्टिकल मेंशन इन योर बुक। वैसे मैन्युफैक्चरिंग ऑफ इथानॉल, इथानॉल क्या है? बेसिकली अल्कोहल ही है,
اور کیونکہ OL یہاں لگا ہے دیٹ مین الکوہل ہے, اور اگر یہ الکوہل ہے تو دیٹ مین یہ ہائیڈرو آکسی کمپاؤنڈس ہیں, اور یہ اوپن چین ہے کیونکہ الکوہل ہے, اس وجہ سے ہم اس کو کہتے ہیں یہ اوپن چین ہے. اچھا, ان کی جو مینوفیکچرنگ ہے ایتھانول کی, یہ دو میتھڈ ہیں جو آپ کی بک میں بتائے گئے ہیں. ایک میتھڈ ہے میکنگ آف ایتھانول بائی فرمنٹیشن پروسیس, اینڈ اندر میتھڈ دیٹ وی ہیو از ہائیڈریشن آف ایتھین. تو ہم ان دونوں میتھڈس کو ون بائی ون اسٹڈی کرتے ہیں. اچھا, ایتھانول کو ہم کیوں, اگر آپ کے ذہن میں یہ کوشچن آ رہا ہے کہ ایتھانول کو ہم کیوں اسٹڈی کر رہے ہیں, اس کی مینوفیکچرنگ کو, اس کو کیوں سنتھسائز کر رہے ہیں, اس کو کیوں پریپیئر کر رہے ہیں, تو اس کا ایک ریزن یہ ہے کہ ہم اس کو آگے یوز کرنے والے ہیں. اس کے کافی انڈسٹریل یوزز ہیں, تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ایتھانول کو پریپیئر کیسے کرتے ہیں, دین پھر ہم اس کے یوزز کی طرف جائیں گے کہ ہم اس کو کہاں کہاں یوز کرتے ہیں. اور یہ کیا ہے, یہ ایک ہائیڈرو آکسی کمپاؤنڈ ہے ایتھانول. کیوں ہے, کیونکہ OL آ رہا ہے دیٹ مین یہ الکوہل ہے, اس وجہ سے یہ کیا ہے, ہائیڈرو آکسی کمپاؤنڈز ہے. تو انہی کی ہم نے اسٹڈی کرنی ہے اس یونٹ کے اندر. تو سب سے پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں کہ یہ جو ہائیڈرو آکسی کمپاؤنڈز ہیں, اس میں ایتھانول جو ون آف دا امپورٹنٹ آپ کہہ لیں کمپاؤنڈ ہے, اس کی مینوفیکچرنگ کیسے ہوتی ہے, اس کو ہم نے دیکھنا ہے. تو اس کی مینوفیکچرنگ کا جو میتھڈ ہے وہ ہے فرمنٹیشن, اور فرمنٹیشن کیا ہے, بایولوجیکل میتھڈ ہے. اس میں ہوتا کیا ہے, اگر ہم اس کی بات کریں تو اس میتھڈ میں گلوکوز یا پھر سکروز, گلوکوز ہمیں کہاں سے ملتا ہے, شوگر کین سے, فروٹ سے یا پھر سٹارچ سے, یہ ہم یہاں سے حاصل کرتے ہیں. یہ جو سکروز ہے, شکر جسے آپ کہتے ہیں, تو یہ ہم اوبٹین کرتے ہیں فرام پلانٹ, اور اس کو کنورٹ کر دیتے ہیں انٹو ایتھانول بائی دا ریئیکشن آف انزائم پروڈیوسڈ بائی ییسٹ. یعنی انزائم کی مدد سے ہم کیا کرتے ہیں, گلوکوز کو کنورٹ کر دیتے ہیں ایتھانول کو, اور اس پروسیس کا نام کیا ہے, فرمنٹیشن. لیکن یہ سارے کا سارا جو پروسیس ہوتا ہے ان دا ایبسنس آف آکسیجن ہوتا ہے. آکسیجن کی ایبسنس میں یہ پروسیس ہوتا ہے, اسی وجہ سے ہم اسے کہتے ہیں این ایروبک کنڈیشنز. این ایروبک کنڈیشنز کے اندر یعنی آکسیجن نہیں ہوتی. تو اس کی اگر ہم ایکویشن کی بات کریں تو دیکھیں کہ یہ ہمارے پاس گلوکوز ہے, اور گلوکوز کیا ہے, یہ بیسیکلی سکروز ہے, یعنی شکر ہے, آپ یوں سمجھ لیں, جو ہم نے شوگر کین یعنی گنے سے حاصل کی ہے. تو اس کو ہم نے کیا کرنا ہے, ییسٹ دینا ہے, اور ییسٹ کی پریزنس میں, ییسٹ کیا ہے, بیسیکلی ایک انزائم ہے جو اس ریئیکشن کو فاسٹ کرتا ہے جسٹ, اور اس کا کوئی کام نہیں ہے. تو ییسٹ کیا کرتا ہے, اس کو کنورٹ کر دیتا ہے. یہ دیکھیں الکوہل ہے, اور یہ کون سا الکوہل ہے, 2 کاربن ایٹم ہے, دیٹ مین ایتھانول ہے. یہ ایتھانول کی فارمیشن ہو گئی ہے, اور ساتھ میں ہمارے پاس کیا آ گیا ہے, کاربن ڈائی آکسائڈ آ گئی ہے. اچھا, یہ جو گلوکوز ہے, یہ ایکوا سولوشن, گلوکوز کا ایکوا سولوشن ہونا ضروری ہے. دیٹ مین گلوکوز کو آپ نے پانی میں ڈالنا ہے, دین پھر آپ نے اس کے اندر جو ہے انزائم یوز کرنا ہے وچ از ییسٹ, اور اس کے بعد یہ ایتھانول کی فارمیشن ہوگی, اور ساتھ میں کاربن ڈائی آکسائڈ نکل جائے گی. یہ ایتھانول بڑے کام کا ہے ہمارے پاس, اس کو ہم آگے یوز کریں گے ڈفرینٹ پروسیس کے اندر. اچھا, گلوکوز ہے, یہ ایتھانول ہے, اور ساتھ میں کاربن ڈائی آکسائڈ بن گئی. تو اسٹیپ آف فرمنٹیشن پروسیس اگر ہم اسٹیپ بائی اسٹیپ اس کو اسٹڈی کریں تو ہم کیسے اس کو میمورائز کریں گے. سب سے پہلے پریپریشن آف سولوشن, ہم نے سولوشن بنانا ہے, کس کا, شوگر سولوشن از پریپیئرڈ فرام شوگر کین جوس, یا پھر اسٹارچ سے بھی آپ لے سکتے ہیں. شوگر کین جوس سے آپ نے شوگر سولوشن بنانا ہے. دیٹ مین شوگر کین جو جوس ہوتا ہے, اس کے اندر آپ نے پانی ڈال کر اس کو شوگر سولوشن بنا لینا ہے. اچھا, اس کے بعد کیا کریں گے, اس کے اندر ہم ایڈیشن کریں گے ییسٹ کی, اور ییسٹ کیا ہے, انزائم کنٹین کرتا ہے زائمیز. زائمیز کمپلیکس ییسٹ میں انزائم ہوتے ہیں دیٹ کنورٹ شوگر انٹو ایتھانول. اس کا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ تھوڑا ریئیکشن کو جلدی کر دیتا ہے, اور ریئیکشن آپ کے یعنی اس ریئیکشن میں اس انزائم کا ہونا بڑا ضروری ہے. یہ کنورٹ کرتا ہے شوگر کو ایتھانول میں, اور ساتھ میں کاربن ڈائی آکسائڈ بنتا ہے. ڈیئر اسٹوڈینٹس, اگر ہم کنڈیشنز کی بات کریں جو کہ فرمنٹیشنز کے لیے ضروری ہیں, تو اس میں ایک کنڈیشن یہ ہے ٹمپریچر کا ہونا, یعنی ٹمپریچر 30 to 35 ڈگری سیلسیس ہمیں ریکوائرڈ ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ ہمیں آکسیجن نہیں چاہیے, یعنی اس پروسیس کو ہم کہتے ہیں این ایروبک ریئیکشن, کیونکہ اس میں آکسیجن کی ایبسنس ہوتی ہے, آکسیجن نہیں ہوتی, اور آکسیجن کی ایبسنس میں یہ ریئیکشن ہوتا ہے. اچھا, جو کلیکشن آف ایتھانول ہے آفٹر فرمنٹیشن, ایتھانول از سپریٹڈ بائی ڈسٹیلیشن, اور یہ جو ڈسٹیلیشن ہوتی ہے اس کو ہم بولتے ہیں فریکشنل ڈسٹیلیشن, ٹو obtain پیور الکوہل, تاکہ ہم پیور الکوہل
हासिल कर लें। ये जो इस फर्मेंटेशन के रिजल्ट में जो इथानॉल हमें मिलता है वो थोड़ा इम्प्योर होता है, और इसके बाद हम इसको प्योरिफिकेशन के लिए फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन का प्रोसेस करते हैं, जिसमें 96% हमें इथानॉल जो है वो इथानॉल फॉर्म हो जाता है 96%। इसके साथ अगर हम इसके एडवांटेजेस की बात करें तो एडवांटेजेस जो इस रिएक्शन के हैं वो ये हैं कि यूजेस रिन्यूएबल रॉ मटेरियल, क्योंकि शुगर केन हमने एक दफ़ा अगर फसल लगा ली तो नेक्स्ट फिर हम दोबारा इसकी क्रॉप जो है वो ग्रो करवा सकते हैं, यानी इसमें जो रॉ मटेरियल है वो रिन्यूएबल है, आप दोबारा बार बार इसका यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि जो दूसरा प्रोसेस है जिसको हम हाइड्रेशन ऑफ इथीन कह रहे हैं, जिसमें हम इथेनॉल को सिंथेसाइज करेंगे, उसमें ऐसा नहीं है, उसमें नॉन रिन्यूएबल रॉ मटेरियल है। इस वजह से हम इसका उसके साथ कंपैरिजन देख रहे हैं। सिंपल प्रोसेस रिक्वायरिंग माइल्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर, इसमें कोई ख़ास एटमॉस्फेरिक प्रेशर की ज़रूरत नहीं है और ना ही टेम्परेचर की ज़रूरत है, इस वजह से हम इसको सिंपल प्रोसेस कह रहे हैं। ये इसका दूसरा फ़ायदा है। अच्छा, डिसएडवांटेजेस की बात करें तो ये एक स्लो प्रोसेस है और इम्प्योर इथेनॉल प्रोड्यूस होती है, यानी इसमें प्योरिफिकेशन या फिर डिस्टिलेशन की ज़रूरत पड़ती है, और क्योंकि इसका जो रॉ मटेरियल है वो शुगर केन है, और शुगर केन को आपको ग्रो करने के लिए लार्ज एरिया रिक्वायर्ड होता है। नेक्स्ट अगर हम सेकंड मेथड की बात करें जो कि है कि हाइड्रेशन ऑफ इथीन। अब अगर आप इसके वर्ड के ऊपर गौर करें, हाइड्रेशन का क्या मतलब है? हाइड्रेशन का मतलब है कि एडिशन ऑफ वाटर। किस में करनी है वाटर की एडिशन? इथीन के अंदर करनी है। इथीन क्या है? अल्कीन है, यानी कार्बन कार्बन के दरमियान डबल बॉन्ड है, उन डबल बॉन्ड को हमने ब्रेक करवा कर वहां क्या करना है, वाटर के मॉलिक्यूल ऐड करने हैं। अब ये कैसे होगा, इसका प्रिंसिपल देखें। यहां देखें कि इथीन इज ऑब्टेन्ड, इथीन हम हासिल कहां से करते हैं? ऑब्टेन्ड फ्रॉम क्रैकिंग ऑफ पेट्रोलियम और नेचुरल गैस। ये इथीन हम हासिल करते हैं पेट्रोलियम से या फिर नेचुरल गैस के मॉलिक्यूल को ब्रेक करके। इज रिएक्टेड विद स्टीम। अच्छा, इथीन जो है वो स्टीम के साथ आपने रिएक्ट करनी है। स्टीम मीन हॉट वाटर इन द प्रेजेंस ऑफ फास्फोरिक एसिड। यहाँ जो कैटलिस्ट हमें चाहिए वो फास्फोरिक एसिड चाहिए एट हाई टेम्परेचर एंड प्रेशर, और यहाँ जो टेम्परेचर और प्रेशर चाहिए वो बहुत हाई होना चाहिए, यानी टेम्परेचर अबाउट 300 डिग्री सेल्सियस आपकी बुक मेंशन कर रही है, और जो प्रेशर है वो 6 atm जो है एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा। ये इसके लिए कंडीशन है, तब ये ऐसा होगा। तो इसमें क्या है कि कार्बन कार्बन के दरमियान जो डबल बॉन्ड है उसको आपने ब्रेक करवा कर वहाँ एक कार्बन के साथ OH अटैच कर देना है और दूसरे कार्बन के साथ H अटैच कर देना है। इस वजह से ये क्या बन जाएगा? इथेनॉल बन जाएगा। मैं इसको अगर यहाँ कर देता हूं आप लोगों के लिए ताकि आप इसको इजी टू अंडरस्टैंड कर लें। ये देखें कि कार्बन कार्बन के दरमियान डबल बॉन्ड है। ये मैं अगर इसको ड्रॉ कर लूं, यहाँ ये कार्बन है और ये कार्बन है, इन दोनों, इस कार्बन के साथ 2 हाइड्रोजन है। यहाँ मैं ड्रॉ कर देता हूं, आई होप कि आप इसको समझ जाएंगे। ये 2 हाइड्रोजन है और इस कार्बन के साथ भी जो है वो 2 हाइड्रोजन एटम है बिफोर रिएक्शन करने से पहले। अब हमने क्या करना है? अच्छा, अब हमने ये करना है कि ये जो कार्बन है इस कार्बन के साथ, लेट मी ओपन पॉइंटर, ये जो कार्बन है एक कार्बन के साथ आपने हाइड्रोजन एटम अटैच करवा दें और एक कार्बन के साथ OH अटैच करवा दें, क्योंकि ये ब्रेक डाउन हो जाएगा, ये टूट जाएगा इन द प्रेजेंस ऑफ दिस एसिड। तो अब हम एक के साथ OH अटैच करेंगे और एक कार्बन के साथ जो है वो H अटैच करेंगे। तो लेट मी ओपन पेन। अब यहाँ देखें, मैं इस कार्बन के साथ जो है वो हाइड्रोजन अटैच कर देता हूँ और इस कार्बन के साथ जो है वो OH अटैच कर देता हूँ। ये H और OH कहाँ से आए? ये वाटर मॉलिक्यूल की वाटर मॉलिक्यूल जब इसकी हाइड्रोलिसिस हुई, ब्रेक डाउन हुआ इसकी, तो वहां से H और OH आ गया। तो अब आप देखें कि CH3, ये देखें ये लिखा हुआ है, लेट मी ओपन पॉइंटर अगेन। ये देखें इस कार्बन के साथ कितने हाइड्रोजन है? 3, तो ये CH3। इस कार्बन के साथ कितने हाइड्रोजन है? 2, CH2, और साथ में क्या लगा है? OH। अच्छा, इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जब आप ये OH अटैच करेंगे और H अटैच करेंगे तो ये जो डबल बॉन्ड होगा ये सिंगल बॉन्ड रह जाएगा, यानी ये ऊपर वाला बॉन्ड जो है वो ब्रेक हो जाएगा, वो खत्म हो जाएगा। लेट मी इरेज दिस वन। अब यहाँ देखें कि ये जो है वो आप देख सकते हैं कि इस कार्बन कार्बन के दरमियान सिंगल बॉन्ड है, वो डबल बॉन्ड जो है वो उसको खत्म करना है, तभी तो वैकेंसी आएगी हमारे पास। और यहाँ हमने हाइड्रोजन और साथ में क्या लगा देना है? OH। खैर, आपने इसको इतना ज्यादा जो है वो अंडरस्टैंड करने की जरूरत नहीं है। जस्ट ये देखें कि अल्कीन है, यानी पहले डबल बॉन्ड था,
اور اس میں ڈبل بونڈ کی بریک ڈاؤن سے ہم نے کیا کیا کہ ایچ اور او ایچ جو ہے وہ اٹیچ کروا دیے. اب میں اس سارے کو ریز کر دیتا ہوں تاکہ ہم فردر جو ہے وہ آگے دیکھیں کہ آگے ہمارے پاس کیا کام ہے. تو لیٹ می ریز دس. تو یہاں دیکھیں نیکسٹ جی نیکسٹ اب ہم موو کرتے ہیں. نیکسٹ دیکھیں کہ یہ ایتھین ہے, یہ اسٹیم ہے. اسٹیم مین ہاٹ واٹر ہے, یہ گیسیس فارم میں ہے, اور ساتھ میں ہمارے پاس کیا آ گیا ہے ایتھانول. اگین یہاں بھی ہم ایتھانول کی یعنی الکوہل کی ہی مینوفیکچرنگ کر رہے ہیں. اچھا اس میں کنڈیشنز کیا ہیں؟ ٹمپریچر ہمیں 300 ڈگری سیلسیس چاہیے, ایٹماسفیرک پریشر جو ہے وہ 6 to 7 ATM چاہیے, اور کنسنٹریٹڈ فاسفورک ایسڈ چاہیے H3PO4 آن سلیکا. نیکسٹ دیکھیں اس کے میکانزم کی اگر دیکھیں تو ایتھین مالیکول ابزارب آن دا کیٹلسٹ سرفیس اور steam added across the double bond of the ethene. Ethanol vapors are produced and condensed to form a liquid ethanol. یہ سارا وہ اس کا پروسیس ہے جو ابھی آپ لوگوں نے دیکھا. خیر اگر آپ اس کو نکالنا چاہتے ہیں تو نکال بھی سکتے ہیں. ایڈوانٹیجز کی کیا بات ہے؟ یہ فاسٹ اینڈ کنٹینیوس پروسیس ہے, گیو پیور ایتھانول دیتا ہے, اس میں پیوریفیکیشن کی ضرورت نہیں ہوتی لائک فرمنٹیشن پروسیس, اور یوز پیٹروکیمیکل فیڈ سٹاک ایتھین. ہم نے اس میں جو را مٹیریل یوز کیا ہے وہ پیٹروکیمیکل ہے, اور یعنی وہ نان رینیویبل ہے. نیکسٹ اس کے ڈس ایڈوانٹیجز یہی ہیں کہ وہ نان رینیویبل ہم نے سورسز کا استعمال کیا ہے جو کہ پیٹرولیم ہے, ریکوائر ہائی ٹمپریچر اینڈ پریشر, اور اس وجہ سے یہ کیا ہے ایکسپینسو سیٹ اپ ہے. ڈیئر اسٹوڈینٹس اب ہم دیکھ لیتے ہیں ان کا ایک کمپیریزن کہ فرمنٹیشن اور ہائیڈریشن میں کیا ان کا کیسے کمپیریزن ہم کر سکتے ہیں. تو را مٹیریل کی اگر ہم بات کریں تو فرمنٹیشن میں جو را مٹیریل ہے اس پروسیس کے لیے جو ہمیں ضرورت ہے وہ ہے شوگر یا پھر اسٹارچ, اور اس کے لیے ایتھین ہے جو کہ پیٹرولیم ہے. اچھا اس میں کیٹلسٹ ہمارے پاس انزائمز ہیں, زائمیز ہے, اور اس میں فاسفورک ایسڈ ہے. ابھی آپ لوگوں نے دیکھا. اس میں جو کنڈیشن ہے وہ 30 to 35 ڈگری سیلسیس ہے, اور این ایروبک ہے. اس میں ہمارے پاس 30 ڈگری سیلسیس اس کا جو ہے وہ ٹمپریچر ہے, اور 6 ATM, یہ 60 نہیں ہے غالباً, یہ 6 ATM ہے آپ کی بک میں, 6 ATM ہے, اس وجہ سے یہ 6 ایٹماسفیرک پریشر ہے. اور پروڈکٹ پیورٹی کیا ہے؟ امپیور ایتھانول ہے, اس میں پیور ایتھانول ہم یوز کرتے ہیں. سپیڈ اس میں سلو ہے, یعنی یہ سلو پروسیس ہے, اور یہ جو ہے وہ اس کے مقابلے میں فاسٹ ہے. سورسز کی بات کریں رینیویبل ہے, یعنی پلانٹ دوبارہ سے آپ اگا لیں گے, لیکن پیٹرول ایک دفعہ آپ نے زمین سے نکال لیا تو دوبارہ سے وہ نہیں بنے گا, اس کے لیے بہت زیادہ ٹائم چاہیے. اس وجہ سے یہ کیا ہے نان رینیویبل جو ہے ریسورسز سے ہم اس کو بناتے ہیں. اسٹوڈینٹس نیکسٹ ہم موو کرتے ہیں جی 10.2 آرٹیکل کی طرف جو کہ کمبسچن آف الکوہلز ہے. الکوہل آر فلیمیبل آرگینک کمپاؤنڈز, ان کو آگ لگتی ہے, یہ فلیمیبل ہیں. اور دا کمبسچن آف الکوہل از اے کیمیکل ریئیکشن ود آکسیجن دیٹ پروڈیوس کاربن ڈائی آکسائڈ, واٹر اینڈ ہیٹ انرجی. تو اس میں جو ہمارے لیے کام کی چیز ہے وہ ہے ہیٹ انرجی. ہم اس ہیٹ انرجی کو یوٹیلائز کرتے ہوئے مختلف سارے کام کروا سکتے ہیں. لیکن دیکھیں کہ یہ کیا کر رہا ہے, جس طرح پیٹرول وغیرہ جلتے ہیں, یعنی جو دوسرے آرگینک کمپاؤنڈس ہیں جس میں پیٹرول ہے, گیس ہے, جو ڈفرینٹ الکینز ہیں بیسیکلی, ان کی جب کمبسچن ہوتی ہے تو وہ بھی ہمیں ریزلٹ میں یہی دیتے ہیں, کاربن ڈائی آکسائڈ, واٹر اور ہیٹ انرجی, یہ بھی یہی دے رہا ہے. لیکن اس میں الکوہل میں اور ان میں فرق ہے. ایک فرق یہ ہے کہ یہ جو ہیٹ انرجی دیتے ہیں, یعنی اگر یہ 1 لیٹر جو ہے وہ کنزیوم ہوتے ہیں اور ہیٹ انرجی دیتے ہیں, اور 1 لیٹر پیٹرول کنزیوم ہوتا ہے وہ ہیٹ انرجی دیتا ہے, تو یہ کم ہیٹ انرجی ہمیں پرووائڈ کرتے ہیں. پیٹرول جو ہے وہ زیادہ ہیٹ انرجی پرووائڈ کرتا ہے بائی برننگ آف 1 لیٹر. تو اب اگر ہم دس ریئیکشن شو دیٹ دا الکوہل آر ایکسیلنٹ فیول, یہ ایکسیلنٹ فیول کے طور پر آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں الکوہل ہے, اور یہ کون سا الکوہل ہے؟ C1 ہے, اس وجہ سے ہم اسے بولیں گے میتھانول. اب یہ میتھانول ہے, یہ آکسیجن کی پریزنس میں اس کو ہائیلی فلیمیبل ہے, کاربن ڈائی آکسائڈ, واٹر, اور ساتھ میں کیا نکلے گا, ہیٹ نکلے گی. یوزز آف کمبسچن آف الکوہل, الکوہل کی کمبسچن کہاں کہاں ہوتی ہے؟ ایتھانول اگین جس کو بھی ہم نے پریپیئر کیا تھا, 2 میتھڈ سیکھے اس کے, اس کو ہم سپریٹ لیمپ کے اندر, راکٹ فیول کے اندر, یا بلینڈڈ فیول کے طور پر یوز کرتے ہیں. بلینڈڈ مین کہ ہم پیورلی, کچھ ایسی کنٹریز ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتی پیٹرول وغیرہ کو, تو وہ کیا کرتی ہیں کہ کچھ پیٹرول اور اس کے ساتھ الکوہل کو مکس کر کے برن کرتی ہیں ڈفرینٹ انجنز کے اندر, یعنی گاڑیوں کے انجن اس طرح سے انہوں نے سیٹ کیے ہوتے ہیں کہ اس میں
بالکل پیور جو ہے وہ پیٹرول نہیں ڈالتے. وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ 70% پیٹرول لے لیں گے, 30% جو ہے وہ الکوہل ڈال لیں گے. اور کون سا الکوہل ڈالیں گے؟ ایتھانول ڈال کے ان دونوں کو ملا کر وہ یوز کریں گے, جس کی وجہ سے ان کو تھوڑی بچت ہو جاتی ہے. تو بلینڈڈ فیول ہم اس وجہ سے اس کو کہتے ہیں. اچھا, میتھانول از یوزڈ ایز انڈسٹریل فیول اینڈ ان ریسنگ کار. میتھانول کو ہم یوز کرتے ہیں انڈسٹریل فیول کے طور پر یا پھر ریسنگ کار کے اندر. ڈیئر اسٹوڈینٹس, اب ہم دیکھ لیتے ہیں موسٹ کامنلی یوزڈ الکوہل ایز اے فیول, اور اس میں اپلیکیشنز کی اس کی کیا کیا ہیں یہ آپ کی بک میں مینشن ہے. ایک اپلیکیشن ہے ایز اے موٹر فیول. موٹر فیول یعنی مختلف جو ہمارے پاس گاڑیاں ہیں ان کے فیول کے طور پر ہم اس کو یوز کرتے ہیں. اچھا, میں نے ابھی آپ لوگوں کو بتایا کہ تقریباً جو ڈفرینٹ کنٹریز ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتی پیٹرول کو, وہ کیا کرتی ہیں؟ بلینڈڈ فیول یوز کرتی ہیں. گیسو ہول اس کو ہم کہتے ہیں, گیسو ہول کا یوز کیا جاتا ہے. اس میں ہم پیٹرول اور ایتھانول کو مکس کر کے جو ہے وہ یوز کرتے ہیں. یہ ڈفرینٹ کمپوزیشن کے ساتھ اس کا یوز کیا جاتا ہے. 90-10% ہے یا پھر یہ 70-30% بھی ہے. تو اس طرح یہ ڈفرینٹ پرسنٹیج ہے. تو 10-20% بھی ہے. ڈفرینٹ اس میں پرسنٹیج آ جاتی ہے. وہ اس کو وہ کیا کرتے ہیں؟ پیٹرول کے اندر یوز کرتے ہیں تاکہ ان کو وہ فیول جو ہے وہ زیادہ کاسٹلی نہ پڑے. اس سے کیا ہوتا ہے؟ ریڈیوس ایئر پولوشن اینڈ سیف پیٹرولیم. سے ہم ایئر پولوشن اس سے کم ہوتی ہے الکوہل سے, اس وجہ سے, اور پیٹرولیم کو بھی ہم بچا سکتے ہیں. کیونکہ پیٹرولیم اگین جو ہے وہ نان رینیویبل ریسورسز ہیں, اور یہ جو ہیں وہ رینیویبل ریسورسز سے ہم اوبٹین کر لیتے ہیں. اس وجہ سے اس کو ہم جو ہے وہ سیو کرتے ہیں پیٹرولیم کو. ایز اے ڈومیسٹک فیول کے طور پر بھی ہم اس کو یوز کرتے ہیں. گھروں کے استعمال کے اندر بھی ہم اس کا یوز کرتے ہیں. کیمپنگ سٹوو ہو گئے یا پھر اسپرٹ لیمپس ہو گئی. اچھا, ایز اے رینیویبل انرجی ریسورسز کے طور پر اس کا یوز کیا جاتا ہے. پروڈیوسڈ فرام شوگر کین اور کارن, اس وجہ سے یہ بایو ایتھانول بھی اس کو کہتے ہیں. ان پاور اسٹیشن کے اندر الیکٹریسٹی جنریٹرز, اسمال پلانٹس کے اندر الیکٹریسٹی جنریٹ کرنے کے لیے بھی ہم اس کا یوز کرتے ہیں. یہ ڈفرینٹ ایپلیکیشنز ہیں الکوہل کی, مینلی ایتھانول کی. اچھا, اب اگر اس میں دیکھیں کہ جو ڈفرینٹ الکوہلز ہیں ون بائی ون ہم دیکھتے ہیں. جیسے میتھانول ہے, میتھانول کا کیا یوز ہے؟ C1 ہے, CH3OH, اور اس کا یوز ہے جی ریسنگ کار کے اندر, راکٹ, اور یہ بہت زیادہ ٹاکسک ہوتا ہے. اگر آپ اس کو کیئرلیسلی ہینڈل کریں گے تو میتھانول جو ہے کافی ٹاکسک ہے. اچھا, ایتھانول اسے ابھی ہم نے دیکھا بھی تھا کہ گیسو ہول کہتے ہیں, اور ڈفرینٹ جو ہے وہ بلینڈڈ ود پیٹرول, بلینڈڈ فیول کے طور پر بھی ہم اسے جانتے ہیں, اور اس کا یوز کرتے ہیں مکس کر کے پیٹرول کے ساتھ. اچھا, اس کے ساتھ ایک اور امپورٹنٹ چیز یہ بھی ہے کہ اگر ہم اس کا یوز کریں گے, ایتھانول سارے کا سارا یوز کریں گے, تو یہ ہمارے انجن کو بھی خراب کر سکتا ہے. کیونکہ یہ ابھی یہ آ رہا ہے آگے, کیونکہ یہ کیا کرتا ہے کہ واٹر کو ایبزارب کر لیتا ہے. اس وجہ سے یہ انجن کے لیے یا گاڑیوں کے اندر جو ڈفرینٹ پارٹس ہیں ان کے لیے یہ کافی ہارمفل ہو سکتا ہے. Propanol C3H7OH can be used but less common, اور اسی طریقے سے بیوٹانول جو ہے یہ گڈ فیول ہے, سملر انرجی ٹو پیٹرول. یہ پیٹرول کے تقریباً ساتھ ساتھ اس کی جو ہے وہ انرجی ہے. اس وجہ سے یہ تھوڑا ایکسپینسو پڑ جاتا ہے, اس وجہ سے اس کا جو ہے وہ یوز نہیں کرتے. نیکسٹ دیکھیں ڈس ایڈوانٹیجز کی اگر ہم بات کریں تو انرجی آؤٹ پٹ ڈفرینس ہے. اسمالر الکوہل میتھانول اور ایتھانول گیو لیس انرجی پر لیٹر دین پیٹرول. یہ لیس انرجی پروڈیوس کرتے ہیں اگر 1 لیٹر آپ ان کا جلائیں پیٹرول کے مقابلے میں. اس وجہ سے ہم جو ہے وہ اس کو یوز نہیں کرتے. اچھا, لارج الکوہل بیوٹانول ہیو ہائر انرجی بٹ آر ہارڈر ٹو پروڈیوس. یہ جو لارجر الکوہل ہیں جیسے بیوٹانول ہیں, یہ لارجر الکوہل اس کو کہتے ہیں, یہ ہائر انرجی تو دیتے ہیں لیکن ان کی مینوفیکچرنگ بڑی مشکل ہے بیوٹانول کی. اس وجہ سے ہم اس کو یوز نہیں کرتے. اچھا, دوسرا اس کا ڈس ایڈوانٹیج یہ ہے کہ واٹر ایبزارپشن. یہ ابھی ہم بات کر بھی رہے تھے, یہ آپ کی بک میں بھی لکھا ہے کہ جو الکوہلز ہیں یہ ہائیگروسکوپک ہیں, دیٹ مین واٹر کو ایبزارب کر لیتے ہیں ایئر سے. اور اگر ہم ان کو انجن کے اندر یوز کریں گے تو انجن کوروژن کی وجہ بنے گا, انجن کو زنگ لگ سکتا ہے, اور ریڈیوس کمبسچن ایفیشنسی, جو کمبسچن ایفیشنسی ہے اس کو یہ کم کر دے گا. نیکسٹ اب ہم دیکھتے ہیں رول آف الکوہلز ان فارماسیوٹیکل انڈسٹری. جو ڈفرینٹ فارماسیوٹیکل انڈسٹریز ہیں, جو میڈیسن بنانے والی انڈسٹری ہے اسے ہم فارماسیوٹیکل انڈسٹری کہتے ہیں, اور اس کے اندر الکوہل کا کیا رول ہے.
अल्कोहल में स्पेशली लिखा है कि इथानॉल है, मिथानॉल है, प्ले एन इम्पोर्टेंट रोल इन फार्मास्यूटिकल एंड मेडिकल फील्ड. दे आर यूज सॉल्वेंट्स, डिसइंफेक्टेंट्स, प्रिजर्वेटिव्स एंड इंग्रेडिएंट्स इन मेडिसिन. तो ये इनका काम है. अच्छा, पहला क्या, मैनी अल्कोहल एज ए सॉल्वेंट, सॉल्वेंट के तौर पर अल्कोहल को हम यूज करते हैं. क्यों? क्योंकि ये क्या करता है कि बहुत सारी चीजों को अपने अंदर डिसॉल्व कर लेता है जो वाटर नहीं करता. मैनी मेडिसिन कंटेन ऑर्गेनिक कंपाउंड, बहुत सारी दवाइयाँ जो हैं उनमें ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं और वो जो है वाटर के अंदर डिजोल्व नहीं होती. तो फिर हम उनको कहाँ डिजोल्व करते हैं? अल्कोहल के अंदर. इथेनॉल एक्ट एज ए यूनिवर्सल सॉल्वेंट, इट डिजोल्व बोथ पोलर एंड नॉन पोलर सब्सटेंस. ये क्या करता है? पोलर और नॉन पोलर सब्सटेंस को अपने अंदर हल कर लेता है. इट इज यूज्ड प्रिपेयरिंग टिंचर और सिरप एंड ओरल सॉल्यूशन. जो सिरप वगैरह होते हैं, ओरल सॉल्यूशंस होते हैं, उनके अंदर हम इसको यूज करते हैं. ये एग्जांपल है, एक टिंचर है और आयोडीन डिजोल्व इथेनॉल. यूज एंटीसेप्टिक है, जर्म्स वगैरह मर जाते हैं इससे, टिंचर से. और कफ सिरप है, इसके अंदर भी हम इथेनॉल को यूज करते हैं. स्मॉल अमाउंट ऑफ इथेनॉल होती है टू डिजोल्व ड्रग्स एंड इम्प्रूव टेस्ट. नेक्स्ट देखें, अल्कोहल एज ए डिसइंफेक्टेंट्स एंड एंटीसेप्ट. अल्कोहल को हम यूज करते हैं डिसइंफेक्शन के लिए और इसमें इथेनॉल 70% है, आइसोप्रोपाइल अल्कोहल 70 to 90% यूज्ड किल जर्म्स, बैक्टीरिया एंड वायरसेस ऑन द स्किन एंड सरफेसेस. डिफरेंट जो सरफेसेस होती हैं घरों में, मसला आप मोबाइल वगैरह यूज करते हैं तो, और आपके हाथ अगर बार बार जो है वो गंदे हो रहे हैं तो आप क्या करते हैं? सैनिटाइज करते हैं. तो सैनिटाइजर के अंदर अल्कोहल ही डाला होता है जो क्या करता है? डिसइंफेक्टेंट्स का काम करता है या एंटीसेप्टिक्स का काम करता है. सर्जिकल स्पिरिट्स होते हैं, मुख्तलिफ जो औजार्स होते हैं, सर्जिकल टूल्स होते हैं, उनकी सफाई के लिए हम यूज़ करते हैं. क्लीनिंग एंड मेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं. स्किन स्टेरिलाइजेशन बिफोर इंजेक्शन, स्किन को स्टेरिलाइज किया जाता है इंजेक्शन लगाने से पहले. तो वो जिससे हम स्पिरिट वगैरह यूज़ करते हैं, वो स्पिरिट क्या है? बेसिकली अल्कोहल ही है और इथेनॉल ही है. अल्कोहल एज ए प्रिजर्वेटिव्स के तौर पर भी यूज होते हैं फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री. अल्कोहल प्रिवेंट द ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म इन द लिक्विड मेडिसिन. लिक्विड मेडिसिन के अंदर जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ होती है उसको स्टॉप कर देता है अल्कोहल. लोशंस एंड सिरप्स, इस वजह से हम लॉन्ग लास्टिंग जो है उसको यूज कर सकते हैं. इथेनॉल एक्ट एज ए प्रिजर्वेटिव्स बाय रिड्यूसिंग वाटर एक्टिविटी एंड किलिंग बैक्टीरिया. वाटर एक्टिविटी या फिर बैक्टीरिया को ये क्या कर देता है? किल कर देता है, जिसकी वजह से आपकी मेडिसिन जो होती हैं वो ज़्यादा अरसे तक यूज़ के काबिल रहती हैं. इसके साथ ये यूज्ड इन कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स है, माउथ वॉशेस है एंड मेडिकेटेड लोशंस के अंदर भी हम इसको यूज़ करते हैं. अच्छा, अल्कोहल एज ए इंग्रेडिएंट इन मेडिसिन. मेडिसिन के अंदर डायरेक्टली इंग्रेडिएंट्स के तौर पर भी हम इसको यूज़ करते हैं. Directly as a active ingredient, they may act as a pain relievers, antiseptic and cooling agents. इस वजह से यहाँ वन बाय वन सबका लिखा है, आपको याद करने की जरूरत नहीं है. जस्ट ये मेन हेडिंग आपने याद करनी है और आपको खुद समझ आ जाएगी कि क्या चीज़ें की बताया जा रहा है. अच्छा, इसी तरीके से मिथानॉल है, ग्लाइसरॉल है या फिनॉल है, ये डिफरेंट जो हैं अल्कोहल्स हैं, इनको हम यूज़ करते हैं फॉर डिफरेंट पर्पसेस और ये एज ए इंग्रेडिएंट के तौर पर यूज़ किए जाते हैं. अच्छा जी, लास्ट है हमारे पास के अल्कोहल्स इन फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग. फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग के अंदर भी अल्कोहल को यूज़ करते हैं. अल्कोहल आर यूज्ड एज ए क्लीनिंग एजेंट्स के तौर पर यूज़ करता है इन लेबोरेटरीज एंड फार्मास्यूटिकल प्लांट्स. यूज टू स्टेरिलाइज इक्विपमेंट, ये भी हम देख कर आए हैं. और हाइजीन, मेंटेन हाइजीन ड्यूरिंग ड्रग प्रोडक्शन. जो ड्रग प्रोडक्शन है उसके दौरान सफाई को मेंटेन रखता है ये. अच्छा, अल्कोहल बेस्ड हैंड सैनिटाइजर, अभी आपने देखा कि कोविड-19 जो गुजरा पीछे 2019 से जो शुरू हुआ और जिसमें बहुत ज़्यादा लोग जो है वो अपनी जान से हाथ धो बैठे, उसमें जो है वो हॉस्पिटल्स के अंदर या फिर डिफरेंट जगह के ऊपर बहुत ज़्यादा सैनिटाइजिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत महसूस हुई और उसके लिए हम अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइज़र यूज़ करते रहे. और तो ये इसका एक काफ़ी एडवांटेजेस था. उसके बाद फिर ये सैनिटाइज़र वगैरह बहुत आम हो गए और लोगों ने इसका जो है वो इसका इस्तेमाल बढ़ गया. तो सैनिटाइज़र के अंदर बेसिकली क्या यूज़ होता है? अल्कोहल ही यूज़ होती है और ये क्या करती है? दे किल वायरसेस क्विकली विदाउट लिविंग रेजिड्यू, यानी ये वायरस वगैरह को किल कर लेती है.
अच्छा, अगर हम फार्मास्यूटिकल के अंदर अल्कोहल देखें कि एक सॉल्वेंट के तौर पर यूज होती है, ये वो मेन पॉइंट्स हैं। और अल्कोहल यूज कौन सी होती है? इथानॉल। इसी तरीके से इसकी एग्जांपल है टिंचर ऑफ आयोडीन, कफ सिरप। फिर एंटीसेप्टिक हमने देखा था इथानॉल ही है अगेन। और ये हैंड सैनिटाइजर या सर्जिकल स्पिरिट के तौर पर इसका यूज है। अच्छा, प्रिजर्वेटिव में भी इथानॉल है। आप देखें कि हमने शुरू में इथानॉल की मैन्युफैक्चरिंग की, वो कहाँ कहाँ यूज हो रहा है। फिर मेडिसिन में इंग्रेडिएंट के अंदर इथानॉल तो नहीं है, लेकिन मिथानॉल है, ग्लाइसरॉल है, फिनॉल है। ये डिफरेंट है जो हम यूज करते हैं डिफरेंट क्रीम्स के अंदर, सिरप्स के अंदर। अच्छा, क्लीनिंग एजेंट में भी इथानॉल अगेन है, मिथानॉल है। स्टेरिलाइजिंग लैब इंस्ट्रूमेंट के तौर पर हम इसका यूज करते हैं। तो ये बेसिकली फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में इसका यूज है। तो बच्चों, अभी हम देख लेते हैं रोल ऑफ अल्कोहल इन द कॉस्मेटिक इंडस्ट्री। कॉस्मेटिक इंडस्ट्री के अंदर भी अल्कोहल का काफ़ी रोल है। रोल क्यों है अल्कोहल का कॉस्मेटिक इंडस्ट्री के अंदर? बिकॉज ऑफ इट्स एंटी बैक्टीरियल, एंटी वायरल, एंटी माइक्रोबियल एंड एंटी फंगल क्वालिटीज। दैट मीन बैक्टीरिया ग्रोथ नहीं करेगा, वायरस ग्रोथ नहीं करेगा, जरासीम जो है, जर्म्स जो हैं वो ग्रोथ नहीं करेंगे, और फंगस जो है वो ग्रोथ नहीं करेगी। ये उसको प्रिवेंट करेगा, उसको जो है वो रोकेगा ताकि वो ग्रोथ ना करें उस प्रोडक्ट के अंदर जो कॉस्मेटिक के अंदर यूज होनी है। It is used in hygiene products such as deodorant. Deodorant का मतलब है कि ये बदबू ख़त्म कर देता है। चीज़ की जो स्मेल होती है उसको ख़त्म करने में ये रोल प्ले करता है। इस वजह से स्किन केयर प्रोडक्ट है, टोनर हैं, परफ्यूम्स हैं, या फिर स्किन लोशंस हैं, उसके अंदर हम इसका यूज़ करते हैं। अच्छा, इसके साथ अल्कोहल कीप कॉस्मेटिक इंग्रेडिएंट टुगेदर इन फॉर्मुलेशन एंड प्रिवेंट देम फ्रॉम सेपरेटिंग। ये क्या करता है कि जो कॉस्मेटिक इंग्रेडिएंट हैं उनको जोड़ कर रखता है, एडहेरिंग का काम करता है, और वो लंबे अरसे तक आपस में जुड़ी रहती हैं और उनको अलहदा होने से, सेपरेट होने से जो है वो बचाता है। तो ये हमारे पास इसके कॉस्मेटिक इंडस्ट्रीज के अंदर इसका यूज था। नेक्स्ट, अगर हम देखें कि अल्कोहल का इम्पैक्ट ऑन एवरीडे लाइफ पब्लिक हेल्थ के ऊपर, तो इसमें हेल्थ और मेडिसिन के अंदर अभी हमने देखा कि एंटीसेप्टिक का काम करता था, डिसइंफेक्टेंट्स का काम करता था। ये इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट है। और नेगेटिव इम्पैक्ट ये है कि इसकी एडिक्शन हो जाती है अल्कोहल की, और ये बेवरेजेस के तौर पर यूज़ किया जाता है, और जिससे लिवर डिजीज़ वगैरह हो सकते हैं। पॉजिटिव इम्पैक्ट अगर फर्दर हम बात करें तो इसमें ये सॉल्वेंट के तौर पर यूज़ होता है, फ्यूल्स के तौर पर यूज़ होता है, या फिर रॉ मटेरियल्स के तौर पर। जबकि इसका जो आपने देखा कि मीथानॉल है, ये काफ़ी टॉक्सिक है अगर आप इसको केयरलेसली यूज़ करेंगे, और पोल्यूशन को भी क्रिएट कर सकता है। अच्छा, इन्वायरमेंट फ्रेंडली है, रिन्यूएबल बायोफ्यूल है। और इसी तरीके से अगर हम एवरीडे लाइफ की बात करें तो हाइजीन, कॉस्मेटिक और परफ्यूम्स के अंदर हम इसका यूज़ करते हैं। और अगर इसकी नेगेटिव इम्पैक्ट की बात करें तो ओवर यूज़ और मिस यूज़ जो है वो रिस्क है इसका। तो डियर स्टूडेंट्स, दिस इज ऑल अबाउट हाइड्रोक्सी कंपाउंड, और मेनली हमने कवर किया इस चैप्टर के अंदर इथानॉल को, जो कि अल्कोहल ही है। अगर आपका कोई क्वेश्चन है या कोई किसी बात की आपको समझ नहीं आई तो लाजमी तौर पर क्वेश्चन करें, इंशाल्लाह मैं इसको एड्रेस करने की कोशिश करूंगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मिलेंगे न्यू वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।